हमें इस वक्त ईस्ट अफ्रीका के हब और जिसको पर्ल ऑफ अफ्रीका भी बोला जाता है युगांडा के दारुल हुकूमत कंपाला में, और मैं मौजूद हूँ इस वक्त अपने भाई अली रजा साहब के साथ। अली रजा की ज़ात जो है वो किसी तारफ की मोहताज नहीं है। सबसे पहले ईद मुबारक। अली रजा, आपको, आपकी फैमिली को और आपके पाकिस्तानी कम्युनिटी में जितने भी फ्रेंड्स हैं उनको मेरी तरफ से और पाकिस्तान की तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। हब का मतलब होता है जहाँ पे बिजनेस टाइकॉन बैठे हुए थे, कंपाला। मैं इसको पर्ल ऑफ अफ्रीका मैं नहीं कहता, पूरी दुनिया कहती है। वाई कि इज मोर ब्यूटीफुल देन स्विट्जरलैंड। नो डाउट, ये जो बात अली ने कही है आज हमने देख लिया है। ही टुक मी अराउंड टू सी द कंपाला, इट्स ब्यूटी, इट्स डेवलपमेंट, इट्स लवली वेदर, इट्स ब्यूटीफुल पीपल। हमने जब देखा है इस मुल्क को और जो इसका सॉफ्ट इमेज मेरे सामने आया है, जो मुझे इसका सॉफ्ट इमेज मेरे सामने आया है, और जो यहाँ पे मैंने बिजनेस अपॉर्चुनिटीज देखी हैं, जो मैंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के प्रोजेक्ट्स देखे हैं, बिलीव यू मी, इट इज न्यू कॉन्सेप्ट विच इज ओपन टू मी। और मैं अली का बहुत शुक्रगुजार हूँ। अली को मैं क्रेडिट देना चाहता हूँ कि अली ने युगांडा को ऐसे जिसको कहते हैं ना कि प्लेट में रखकर पेश कर देना। ही ओपन द युगांडा's फेस टुवर्ड्स द पाकिस्तान इंडियन कम्युनिटी एंड अक्रॉस द वर्ल्ड। लोग समझते थे कि शायद अफ्रीका एक ऐसी खौफनाक जगह है जहां पे अभी तक वो मैन ईटर्स रहते हैं, वो लोगों को खाने वाले आदमखोर। यह अफ्रीका एक ऐसा जंगल है जहां पे लोगों के घर दरख्तों के ऊपर है। ऐसा हरगिज नहीं है। मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि प्लीज कम टू पाकिस्तान, युगांडा, कम टू युगांडा, मीट अली, मीट मी, वी विल गिव यू $1 million आइडियाज, व्हाट टू डू, हाउ टू डू, जिसमें आप लोग यहाँ पे अपना बिजनेस सेटअप भी बनाएं अपने बच्चों के लिए और अपने लिए एक अच्छा फ्यूचर भी देखें, और इन्वेस्टमेंट जो है आपकी वो एक सेफ एंड साउंड तरीके से भी रहे। उसके लिए अली और मेरे पास बेशुमार आइडियाज हैं। और मैंने भट्टी साहब हमेशा एक बात करता था, आपने क्या ऑब्जर्व किया कि मैं रियल कहता था कि नहीं यहाँ पे जॉब्स नहीं है, ओनली बिजनेस अपॉर्चुनिटीज है। इसके बारे में क्या कहते हैं? अली ने जैसे कि अभी मुझसे पूछा, जॉब्स इसलिए नहीं है कि इटसेल्फ यहाँ के लोग जो हैं वो बहुत ज्यादा जॉबलेस हैं, दे आर हार्ड वर्किंग, और वो कम सैलरी पे वो काम करने पे तैयार हो जाते हैं जो पाकिस्तानी इंडिया या हमारे रीजन से लोग जो है यहाँ पे करना पसंद नहीं करेंगे इतनी लो सैलरी पे। अच्छा, प्रॉफिट मार्जिन कैसा पाया आपने? प्रॉफिट मार्जिन 100/100 है। आप आज अगर $10 लाख लगाते हैं या $10,000 लगाते हैं, विद इन 2 months और 3 months वो आपका डबल हो जाता है। और अगर आप देखें, मैंने जो अली ने मुझे एक्सप्लोर कराया, जिन लोगों से मुझे मिलवाया है हेल्थ केयर सेक्टर में, मेरी एक्सपर्टीज है मेडिकल कॉलेज, हेल्थ केयर सेक्टर एंड एजुकेशन इन पाकिस्तान। भट्टी साहब जो है, अमीन भट्टी साहब किसी मोहताज के नहीं है, तारुफ के मोहताज नहीं है। तो इनका जो ये शौकत खानम हॉस्पिटल के इन द फर्स्ट ऑफ जो बैच था उसके एडमिनिस्ट्रेटर और शरीफ हॉस्पिटल, और उसके बाद क्या नाम था, सुपीरियर यूनिवर्सिटी का माशाल्लाह एक्सपीरियंस है। तो ये युगांडा 6 महीने से कह रहे थे मैंने आना है, तो मैंने कहा वेलकम। मैंने इनके आगे वही बात की जो करता था। आखिर उन्होंने मुझे कहा यार अली, जो तुम बोलते हो ना कि लोगों को अगर बिजनेस में अपॉर्चुनिटीज गेन करनी है तो वो ओनली एंड ओनली इन अफ्रीका एंड युगांडा। वाई? क्योंकि युगांडा में आपकी लाइफ बड़ी सिक्योर है और आपके बच्चों की एजुकेशन सिस्टम और हेल्थ डिपार्टमेंट इज इम्प्रूविंग डे बाई डे। लेट मी बी क्लियर अप विद यू कि मैं हमेशा लोगों को अच्छी गाइडलाइन देता था बगैर उजरत लिए हुए। कभी मैंने किसी से नहीं कहा कि यार मेरी हजारों कॉल आती, कभी किसी की मिस भी हो जाती है तो चले मैं माजरत खाऊं उसके लिए। तो लोगों को एक सबसे बड़ा एडवांटेज जो हुआ कि 5 से 7 जब मुझे माओ की कॉल्स आई कि हम तो बेटा युगांडा के नाम पे 15 लाख रुपया देने लगेगा, आपने हमें गाइडलाइन दे दी अननोन नंबर से। कोई हैदराबाद से थी और एक थी रहीम यार खान जी, उन्होंने मुझे बड़ी झोली उठा के दुआएं दी
کہ यहाँ पे तो एजेंटों ने हमारे से 15 लाख रुपया मांगना शुरू किया युगांडा के वीजा के नाम पे। युगांडा के वीजा के, हम यहाँ से यूरोप लेके जाएंगे, बाकी 15 लाख आप बाद में देना, पहले 15 लाख दें। तो जब हमने आपकी सुनी कि यहाँ से तो नहीं आगे जाया जा सकता जब तक आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, तो मुझे उस दिन गेन हुआ कि मैंने अपनी जिंदगी की कमाई कर ली, अगर 2 घरों को भी बचाया। बिल्कुल दुरुस्त है। मैं अली की बात को आगे बढ़ाते हुए ये बात करना चाहता हूँ, एक तो प्लीज पाकिस्तानी अवाम आप अपने जहन क्लियर करें। मेरे प्यारे और मेरे मासूम लोगों, मैं आपको ये बात बता दूं, यहाँ से यूरोप आप बिल्कुल जा सकते हैं, यहाँ से यूएस बिल्कुल जा सकते हैं, लेकिन ये एक दिन का काम नहीं है। इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस। यू कम अक्रॉस, आप हम लोगों से मिलें, हम आपका बिजनेस सेटअप करते हैं, आप अपनी फैमिली को मूव करें, यहाँ पे इसके रूट्स को समझें, साल 2 अच्छा लगेगा आपको, फिर तो नहीं कहीं जाएंगे। साल 2 साल गुजारें, अपने बिजनेस को लीगलाइज करें, आपके टैक्स के अंदर आपकी रजिस्ट्रेशन हो, आपकी यहाँ पे वर्थ बने, आपके बैंक अकाउंट मेंटेन हो। आफ्टर दैट आप यकीन करें, आप यूएसए जाएंगे, आप 15 दिन में वापस आ जाएंगे। 10 दिन आप 10 दिन में वापस आ जाएंगे कि नहीं यार उधर नहीं रहना, वो मार धाड़ का मुआशरा है। यहाँ पे पीस ऑफ लाइफ है, यहाँ पे आपका जहनी सुकून है, यहाँ पे लोग फ्रेंडली हैं, यहाँ पे मौसम प्लेजेंट है, यहाँ पे हम जैसे आपके भाई, यहाँ पे हम जैसे आपके एडवाइजर जो कि माशाल्लाह पाकिस्तानी 10,000 कम्युनिटी यहाँ पे मौजूद है। पाकिस्तान के 10,000 और लोग, हिंदुस्तान के 1 लाख और इंडिया के हमारे 1 लाख बहन भाई जो हैं वो यहाँ पे नौकरियां तो नहीं, अपने बिजनेसेस कर रहे हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं, हेल्थ केयर के अंदर हैं, एजुकेशन के अंदर हैं, बेडशीट्स के बिजनेस में हैं, गाड़ियों के बिजनेस में, एंड प्लेंटी अदर आइडियाज। हाँ, और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग के बिजनेस, यानी कि फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरिंग हमारी कुर्सी बनानी जिसपे हम बैठे हुए हैं, वेलकम है, क्योंकि गवर्नमेंट बहुत ज्यादा सपोर्ट करती है फैक्ट्री लगाने वाले बंदे को, क्योंकि उनको पता है कि हमारा 20, 30, 50 बंदा लेबर का ये लोग हायर करेंगे। और क्योंकि फैक्ट्री का एक कॉन्सेप्ट है, दुनिया को कहते हैं आओ फैक्ट्री लगाओ, क्योंकि वो कहते हैं कि फैक्ट्री उखाड़ के तो नहीं ना ले जाएंगे, ये तो हमारे मुल्क में लग गई ना। बिल्कुल बिल्कुल। अली ने जो बात बड़ी सादगी से, मैं इसको थोड़ा टेक्निकली, अली की मैं आपको एक बात बताऊं, अली की व्लॉग्स की, अली के सोशल मीडिया ट्रेंड्स की एक बड़ी खूबसूरती है। अली कंटेंट लिखता नहीं है, ये स्क्रिप्ट नहीं देखता, ये जो कुछ इसके दिल में होता है ना, ये इसकी नेचर है, ये वो बयान कर देता है। हम लोग चूंकि टेक्निकल हैं, मैं एडमिनिस्ट्रेटर हूं सिंस लॉन्ग टाइम इन हेल्थ केयर इन पाकिस्तान, तो मैं आपको ये बात समझाता हूँ। देखिए अली ने जो बात की ना फैक्ट्री लगाने की, उसका मकसद ये है, शेयर कर दीजिए हमारी इस वीडियो को, लोगों के बहुत काम आएगी, लोग एजेंटी से बचेंगे अफ्रीका में, और लोगों को बिजनेस नॉलेज होगा। आपका कुछ नहीं जाएगा, आप सिर्फ इस लाइव व्लॉग्स को शेयर कर दें अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ और अपने फेसबुक पेज के ऊपर। अच्छा मैं इसको बताता हूँ जी, युगांडा के अंदर और युगांडा का एक नेबरिंग कंट्री है रवांडा, दोनों जगह हम लोग गए हैं। इस वक्त जो गवर्नमेंट है वो उन लोगों को वेलकम कह रही है जो यहाँ पे बिग इन्वेस्टमेंट लाइक वाइज इंडस्ट्री लगाना चाहते हैं। फर्स्ट करेंगे आप मुझसे आप सवाल करेंगे क्या वो यहाँ पे फ्लोर मिल लगाना चाहते हैं, वो यहाँ पे राइस मिल लगाना चाहते हैं, वो यहाँ पे स्टील मिल लगाना चाहते हैं, वो यहाँ पे प्लास्टिक मैन्युफैक्चरिंग का यूनिट लगाना चाहते हैं। उसकी रीजन क्या है? उसकी रीजन ये है कि जब आप एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाते हैं तो वहां के लोकल 100, 150, 50 लोगों को आप जॉब्स देते हैं, और ये बात बहुत इनकरेजिंग है यहाँ की गवर्नमेंट के लिए। अब जैसे कि हेल्थ केयर के प्रोजेक्ट मैं लेके आया हूँ, मेरी टीम लेके आई है, जो मेरे साथ लोग हैं, उसमें हम गायनेकोलॉजी में, हम पीडियाट्रिक्स के अंदर, हम आपको डायग्नोस्टिक सेंटर जो है जिसमें आपके मुख्तलिफ टेस्ट होते हैं, चूंकि युगांडा के अंदर जहां पॉजिटिव है कुछ माइनर चीजें भी हैं, जैसे कि आपके मलेरिया के टेस्ट हैं, आपके शुगर के टेस्ट हैं, आपके डिफरेंट अदर टेस्ट हैं, उसके सेंटर्स हम बना के देंगे यहाँ की गवर्नमेंट को, उसमें आप हमारे साथ आ सकते हैं। हम यहाँ पे हेल्थ केयर के प्रोजेक्ट्स डेवलप कर रहे हैं, उसके लिए हमारे पास डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हैं। हम यहाँ पे मेडिकल कॉलेज, नर्सिंग के कॉलेज, पैरामेडिकल स्कूल, कॉलेज ऑफ फार्मेसी, कॉलेज ऑफ जो है डेंटल एजुकेशन, वो यहाँ पे बिल्डअप करना चाहते हैं, एंड मैनी अदर आइडियाज। आपने अपनी बात बतानी कि आप क्या करना चाहते हैं, बट यू वांट टू डू, यू ब्रिंग्स योर प्रपोजल विद अस, विल गिव यू द राइट सजेशन, और हम आपको बताएंगे व्हाट टू डू एंड हाउ टू डू। अच्छा, एक और बड़ी मजेदार मेरे पास टॉपिक है जिसके बारे में मैंने कभी पहले नहीं जिक्र किया, अभी दिमाग में आया जी। यूनाइटेड अरब अमारात में हम लोग 10 लाख का वीजा लेते हैं, 20 लाख का 20 लाख का 20 लाख एक्चुअली नॉलेज में इतना 20 लाख रुपया। और उसके बाद यूरोप जाने के लिए हम 50 लाख रुपए एजेंट को देते हैं। जी देते हैं।
اس کے بعد ہم دیتے ہیں کینیڈا جانے کے لیے کینیڈا کروڑ 1 روپیہ، دیتے ہیں۔ 1 کروڑ روپیہ۔ میں آپ کو گارنٹی سے ایک چیز کہہ دوں کہ آپ اور وہاں جا کے غلامی والی زندگی ہے۔ ہوٹلوں میں برتن دھوتے ہیں، ہاؤس کیپنگ کرتے ہیں، برف اٹھاتے ہیں، اور وہ اب یہ میں چھوٹے طبقے کے لیے بات چھوٹے طبقے کی بات ہے۔ وہ لوگ اگر 30 سے 40-50 ہزار ڈالر کی انویسٹمنٹ یوگنڈا میں کر لیں تو آپ یقین کیجئے کہ آپ اس سے 2 گنا پیسے زیادہ کما سکتے ہیں جتنے آپ نے سلیوری والی میں اس کو سلیوری لائف ہے میں گزارنے ہیں۔ اور ویدر ہمیشہ یہاں کا ٹراپیکل ہے، اور جو فوڈ ہے یہاں پہ اس کا نہ ریٹ کم ہوتا ہے نہ زیادہ ہوتا ہے۔ پیاز، ٹماٹر، تھوم، ادرک سب اسی بھاؤ میں جس بھاؤ میں یوگنڈا آیا تھا آج سے 15 سال پہلے۔ اچھا، یہ بڑی خوبصورت بات علی نے بتائی ہے، اس کو کہتے ہیں سسٹینیبلٹی۔ شیئر ضرور کر دیجیے، آج شیئر کر آپ نے دیجیے، کبھی بھی نہیں آپ کو کہا کہ شیئر کریں، یہ بڑی انفارمیٹیو ویڈیو ہے، پلیز اس کو آپ اپنے پیج پہ ضرور شیئر کر دیجیے، ریکویسٹ ہے آپ لوگوں بلیو کریں، یہ جو بڑے لوگوں کا بھلا ہوگا۔ یہ جو ڈسکشن ہم دونوں ایز اے ٹیکنیکل ایڈوائزر یا آپ کے بھائی ہونے کے ناطے کر رہے ہیں، اگر یہ آپ کسی کنسلٹنٹ سے کنسلٹنسی لیں تو وہ آپ کو $1000 کم از کم چارج کرے گا۔ ہم اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے اور آپ کی ہیلپ اور گائیڈ لائن کے طور پہ آپ کو پیش کر رہے ہیں۔ علی نے جو بات کی نا پرائسز کے اندر تسلسل، اس کو کہتے ہیں سسٹینیبلٹی ان دی اکانومی۔ یہاں کی اکانومی جو ہے وہ سٹیبل ہے، اس کے اندر فلا نہیں ہے کہ آج لائک وائز پاکستانی روپیہ جو ہے وہ 280 روپے کا ڈالر ہے تو اگلے ہفتے وہ 290 روپے کا ہے، اور اس سے اگلے ہفتے وہ 310 کا ہے۔ بلیک مارکیٹنگ ہے، ایسا نہیں ہے۔ آپ یقین کریں کہ پاکستانی معاشرہ زوال کا شکار ہے۔ ہم دودھ کے نام پہ اپنے بچوں کو صرف اور فارملین ملا ہوا دودھ پلاتے ہیں، پاؤڈر پلاتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے فارملین کیا ہے؟ جو ڈیڈ باڈیز کو پریزرو کرنے کے لیے ہم مارچری کے اندر استعمال کرتے ہیں، ہم میڈیکل ہیلتھ کیئر کے لوگ، ہم وہاں پہ گوشت کے نام پہ مردار کھلاتے ہیں۔ آج میں نے دوپہر کو یوٹیوب پہ علی مجھے دکھا رہے تھے ان کے آفس میں کہ کوئی مرغی وہاں پہ پاکستان میں کوئی بہت بڑا ریسٹورینٹ ہے، وہ 200 روپیز kg مردہ وہ چکن وہاں سے لے گیا۔ آپ یقین کریں یہاں پہ چکن جو ہے وہ آرگینک ہے، یہاں پہ جو سبزیاں پھل ہیں وہ سارا آرگینک ہے، بکرے دیسی ہیں، اور دودھ جو ہے وہ میں نے اپنی زندگی میں اتنا اچھا اور خالص نہیں دیکھا جو میں نے یہاں پہ اس ملک میں دیکھا ہے۔ بردرز اینڈ سسٹرز، بلیو یو می مائی فرینڈز، کہ اتنا خوبصورت یہاں پہ انوائرمنٹ ہے، مواقع ہیں اپرچونٹی کے۔ ہاں، جو بات آپ لوگوں کے اندر ہونی چاہیے، تھوڑا حوصلہ، تھوڑا صبر۔ دیکھیں ایسا نہیں ہوتا کہ آج آپ پیسے انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو ہفتے بعد آپ کو اس کا ریٹرن آ جائے۔ اٹ نیور ہیپنڈ۔ یو ہیو ٹو بی ویٹ پیشنٹلی۔ آپ کو تھوڑا صبر کرنا ہوگا، یہاں سٹرگل کرنی ہوگی، ہمارے بتائے ہوئے طریقے سے آپ کو آگے بڑھنا ہوگا۔ ٹرسٹ یو می، 1 سال کے اندر آپ کہیں گے، آپ ہمارے بچوں کو بھی دعائیں دیں گے اور آپ کہیں گے کہ ہم لوگ رائٹ پاتھ پہ، رائٹ پلیس پہ ہیں۔ تو یہ جناب آج کا ہمارے ولاگ کی ساری خوبصورت چیزیں تھیں۔ اوور ٹو علی۔ دوبارہ سے ہندوستان، پاکستان، میرے جموں کشمیر اور آزاد کشمیر اور بنگلہ دیش کے لوگوں کو دل کی عطا گرائیوں سے عید مبارک۔ اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہو آپ لوگوں پہ۔ میں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کمائی کا ذریعہ نہیں بنایا، میرے پاس بہت مواقع ہیں، بڑی ایڈورٹ آتی ہیں، میں نے کبھی نہیں پک کی، وہ سب غلط کاموں کی ہوتی ہیں، میں کیوں کروں؟ پھر بھی اللہ نے مجھے اتنی عزت، شہرت، مرتبہ دیا کہ میں اس کا کروڑ ٹائم شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو میں اس کو ہمیشہ، میری دعا اللہ سے کہ میں سوشل میڈیا کو لوگوں کی بھلائی کے لیے ہی یوز کروں، اور میں اس سے کبھی اپنے ذات کے لیے مفاد کے لیے کبھی بھی نہ اس کو کبھی دماغ پہ بھی نہ، اور اللہ نے مجھے آج تک سرخرو کیا۔ ویزا کتنے کا؟ ابھی 1-2-4 لوگوں نے سوال کیا۔ ویزا ہاں، ویزا $50 کا غالباً ویزا ہوتا ہے جو اس کی فیس ہے، لیکن جو ایجنٹ ہے نا وہ جو وہ 10 لاکھ روپیہ لیتے ہیں، اس کی $100 سے $150 ویزا کی فیس ہوتی ہے۔ لیکن آپ رجوع کریں گے، اس پہ میں ایک اسپیشل بلاگ بناؤں گا۔ آپ نے سب سے پہلے تو ایجنٹوں سے بچنا ہے جو 10 سے 15 لاکھ پہلے لیتے ہیں یوگنڈا پہ، اور اس کے بعد وہ یورپین سیکٹر میں لے جانے کا آپ سے کہتے ہیں 20 لاکھ، وہ آگے بندہ نہیں جاتا، وہ 15 لاکھ آپ کا مر گیا۔ بالکل بھی نہیں۔ جو آپ سے کہہ رہا ہے کہ یوگنڈا سے میں آپ کو ٹریول کرواؤں گا، وہ بالکل آپ سے جھوٹ بول رہا ہے، وہ بالکل غلط بیانی کر رہا ہے۔ مائی فرینڈس اینڈ مائی انڈیا سے بڑے لوگ ایجنٹ لے کے آتے ہیں یہاں پہ، پاکستان سے بڑے لوگ لے کے آتے ہیں، اور جڑا ایجنٹ میرے ہتھے چڑھ گیا ہم اس کو ایسی پھینٹی لگائیں گے۔ میرے پاس اتنے اختیار اس ملک میں ہیں کہ میں اس کو جوت پھیروں اور اس کو کوئی بچانے والا نہ ہو۔ کہ وہ ساری زندگی پھر یہ کام نہیں، یہ دھوکہ ہے۔
میرا مشن بھی یہ تھا. جی. جس دن میرا 1 لاکھ فالوور ہوا تھا نا, میں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ یا اللہ پاک مجھے صرف تو اس کام میں سرخرو کر کہ یوگنڈا سے میں لوگوں کو جو جنٹی کرتے ہیں ان کی آگاہی دوں. اور میں اس میں بڑا کام ہے نا, ایک ادھا پکڑا بھی ہے اور وہ اندر ہے ابھی 1.5 سال ہو گیا. جی 1.5 سال. علی نے مجھ سے شیئر کیا تھا. دیکھیں میری بات سنیں, دنیا کا خبیث ترین انسان ہوتا ہے جو کسی انسان کے فیوچر سے کھیلے, اس کے مستقبل سے کھیلے یا اس کے جذبات سے کھیلے. ہم لوگ ہیومن بینگز ہیں, پھر ہم پاکستانی, پھر مسلمان ہیں. یہ ساری ہماری کریڈیبلٹی ہے. ماں کے زیور بیچتے ہیں, ماں باپ کے زیور بیچتے ہیں, بہن بھائیوں سے قرض لیتے ہیں, اپنی زمینیں بیچ کے وہ لوگ بیچارے یہاں کے رل جاتے ہیں, یہاں اپنا پیسہ جنٹوں کو دے کے. شیئر کر دیجئے ذرا آج اپنے پلیٹ فارم پہ اس ویڈیو کو. یہ بڑی انفارمیٹیو ویڈیو, افریقہ کی ایسی آج تک دنیا میں آپ لوگوں کو ویڈیو کبھی بھی نہیں ملے ہوگی. کہ دیکھیں محمد نوید, آپ لندن کے باسی ہیں تو آپ کو تو ضرورت نہیں ایجنٹ کی, لیکن ہمارا کام ہے 95% لوگ جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں ایجنٹوں کے ترلے میں انتقال ہیں, ان کو آگاہی دینا کہ آپ اپنے پیسے کو بچا لو, جس کو میں صدقہ جاریہ سمجھ کے یوز کرتا ہوں. تو آپ اس کو ضرور شیئر کر دیجئے اپنے پلیٹ فارم پہ. پتہ نہیں کتنے ملینز آف لوگوں کا فائدہ ہوگا. اور ایک کال بھی مجھے پھر آگے 1 مہینے میں ایک بھی آگے کہ آپ نے ہمارے بیٹا پیسے بچا دیے, تو میں تو سرخرو سمجھتا ہوں. بالکل بہت خوبصورت بات کی علی رضا نے, میرے پیارے بھائی نے بہت خوبصورت بات کی. یہ اللہ تعالیٰ نے جتنا اچھا اس کو دل دیا نا, اس سے خوبصورت اس کی سول ہے. آئی ریئلی لو ہم. اچھا سنیں, آپ یہاں پہ آئیں گے وزٹ ویزا کے اوپر, وہ میں اور علی ہم آپ کو گائیڈ کریں گے. میں علی سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرا واٹس ایپ نمبر اسی میں ڈال دے, تو یو شوڈ کانٹیکٹ ٹو می. ہم آپ کو پراپر گائیڈ کریں گے وزٹ ویزا. نہیں, اس کے لیے ایک اور میں چیز کہوں گا, مجھے میسنجر پہ وائس میسج کرنا ہے. وائس میسج کریں, مجھے اپنا بتانا ہے, پھر میں نمبر ڈالوں گا کیونکہ پرپس کیا ہے. انشاءاللہ آپ کو پوری آگاہی ملتی جائے گی. ہم وزٹ ویزا کے اوپر آپ یہاں آتے ہیں, یہاں آ کے آپ کا جو بھی پلان ہوتا ہے اس کی ایک پراپر فائل اور پھر انشاءاللہ ہم اس پہ نیکسٹ بلاگ بنائیں گے, کیسے آپ کا بزنس رجسٹرڈ ہوتا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ میں آپ 10-15 دن دیں. سب سے پہلے اپنے ایجنٹوں سے بچنا ہے جی, اور دوسری بات کسی فراڈیوں سے بچنا ہے. اور جو ہم آپ کو, میں نے اپنے 2 سال میں, میرا اللہ پاک گواہ اس چیز کا, جو آگاہی دی ہے میں نے حق سچ کی دی ہے. یہ ایک پلیس ہے روانڈا, یوگانڈا, کینیا, ایسٹ افریقہ کمیونٹی ہے. کینیا, یوگانڈا, روانڈا اور تنزانیہ اور برونڈی اور ساؤتھ سوڈان بھی بیچ میں آ رہا ہے. جی چلیں, لیکن یہ ہے بزنس ہب. یہاں پہ جابز کی اپرچونٹیز نہیں ہے. اگر بار بار کہہ رہے ہیں, اگر آپ کہتے ہیں یہاں پہ جابز ہیں تو I'm really sorry کہ جو آپ سے کہہ رہا ہے وہ آپ کو مس گائیڈ کر رہا ہے, وہ آپ کو آپ کا ٹائم ویسٹ کر رہا ہے. بزنس کے پروجیکٹس ہیں, آپ یہاں پہ امپورٹ ایکسپورٹ کریں, رائس منگوا سکتے ہیں پاکستان سے, بیڈ شیٹس منگوا سکتے ہیں. اسپورٹس ویئرز میں یہاں پہ بہت اسکوپ ہے. سرجیکل انسٹرومنٹس کے اندر, ہاسپٹل بیڈ شیٹس اینڈ لینن کے اندر آپ یہاں پہ پانی کا پورا پروجیکٹس لگا سکتے ہیں, پانی کا پلانٹ لگا سکتے ہیں. گاڑیوں کا کام جاپان سے ون آف دا بیسٹ بزنس ہے. یہ سارے وہ پروجیکٹس ہیں. موبائلز کا بزنس ہو گیا, گارمنٹس کا بزنس ہے. آپ پاکستان کے اندر سے بیڈ شیٹس لا سکتے ہیں, ٹاول لا سکتے ہیں, آپ لیدر شوز لا سکتے ہیں, اینڈ مینی مور آئیڈیاز مائی فرینڈس. ہمارے پاس آپ کے لیے بہت کچھ ہے جو میں آپ کو آپ بتائیں آپ کس میں انٹرسٹ, آپ بتائیے واٹ ڈو یو وانٹ ٹو ڈو, اور آپ کے پاس کیپٹل کتنا ہے وہ ہم یہاں پہ ڈسکس نہیں کر سکتے. اس کے لیے آپ کو سیپریٹلی, جیسا کہ علی رضا صاحب نے کہا ہے, میسنجر کے اوپر گائیڈ لائن پوری, ہم آپ کو انشاءاللہ ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم آپ کو پوری پراپر گائیڈ لائن شیئر کر دیں اس ویڈیو کو. آپ کا اللہ بھلا کرے گا, آپ کو پتہ نہیں کتنے ثواب ہوں گے. میں اپنے فیمس ہونے کے, میں آلریڈی فیمس انسان ہوں الحمدللہ. میں کسی کنٹری میں جاؤں تو ایٹ لیسٹ 150 بندہ مجھے ضرور بلاتا ہے, تو یہ میرے لیے بڑی آنر کی بات ہے. اور انشاءاللہ شیئر کرنے سے پتہ نہیں کتنے غریبوں کا بھلا ہو جاتا ہے کہ افریقہ کے نام پہ جو پیسہ دبوچتے ہیں, اور ان کے پاس بڑے آسان راستے ہیں. یوگنڈا اور کینیا یا تنزانیہ لا کے بندہ پھینک دیتے ہیں. مین پرپس یہ ہے, اور دوسرے لوگوں کو صرف اور صرف بزنس کی آگاہی دینی ہے کہ یہ ایک بزنس ہب ہے. یہاں پہ اپرچونٹیز ملینز ٹائم بیٹر دین یورپین سیکٹر اور امریکن سیکٹر, ایون پاکستان, بیکاز وہ تو منڈی ختم ہی ہو چکی ہے. پاکستان کا تو بیڑا غرق ہو گیا. کر رہے ہیں کہ آپ دیکھیں صابن کی بزنس کی, اگر آپ فیکٹری لگا لیتے صرف صابن, یہ تو اس پہ بھی برکت ڈال. میں اسی طرف آ رہا ہوں. اچھا دیکھیں, بہت بڑی خوبصورت. علی تھینک یو سو ویری مچ وائل برنگنگ می بیک مائی نالج. ابھی میں ریسنٹلی منسٹری آف ہیلتھ میں اور میرے ساتھ میرے پاکستان سے آئے ہوئے دوست وقار ولی صاحب ہیں, اور بھی لوگ ہیں, ڈاکٹرز کی ایک ٹیم ہے. منسٹری آف ہیلتھ کے اندر ہم نے پریزنٹیشنز دی ہیں ہاؤ ٹو امپروو دا ہیلتھ کیئر سیکٹر. علی نے جو بات کی ہے صابن والی, اس کو میں ایسے کہتا ہوں کہ ہائیجین کے اندر, ہائیجین اینڈ ہاؤس کیپنگ کے اندر ہم نے بہت زیادہ یہاں سکوپ ہے. آپ ہینڈ واش, آپ فلور واش,
आप हाउस कीपिंग से रिलेटेड चीजें, टूल्स, इंस्ट्रूमेंट्स, मॉप, ड्राई मॉप, वेट मॉप और बेशुमार चीजें, हैंड सैनिटाइजर्स और बेशुमार चीजें इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। वो हमारे पास हर चीज के लिए एक सेपरेट प्रोजेक्ट है, हर बिजनेस के लिए। और अल्हम्दुलिल्लाह हम आपको प्रॉपर गाइडलाइन देंगे। आपकी जब आप हमारे साथ तय कर लेंगे, हम आपको इंशाल्लाह टोयोटा का ही तो सारा स्पेयर पार्ट का बिजनेस है, सवाल आया। अच्छा, हम आपको नहीं सवाल का जवाब दें अली, फिर मैं बताता हूँ। पहले देखिए, टोयोटा के यहाँ पे गाड़ी 95% टोयोटा की चलती है। मेरे कंपाउंड में 2 खड़ी हुई है, तो अंदाजा लगा लीजिए 44 मिलियन पॉपुलेशन में से यहाँ पे एटलीस्ट 10 मिलियन गाड़ी रोड पे है। और वो टोयोटा इज वेरी पॉपुलर। दे दिया जवाब आपको, मैंने कहा आपको हर चीज का जवाब बड़ा नीट एंड क्लीन और ट्रांसपेरेंट मिलेगा। अच्छा, साबुन की फैक्ट्री भी लगा सकते हैं आप लोग, यहाँ पे कन्फेक्शनरी का काम भी कर सकते हैं। उसके लिए हमारे पास एक्सपर्ट हैं, हमारे जो भाई हैं वो एक्सपर्ट हैं, हमारे साथ हमारी टीम का हिस्सा है। हम आपको गाइडलाइन देंगे, उसमें 3-4 चीजें हैं। आपका वीजा, कंपनी रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ पे रखना। देखिए, आप दूसरे मुल्क में ऐसे मुंह उठा के ना चले आए, वट एवर इट इज, इट्स अफ्रीका। तो यहाँ आने से पहले आपको पता होना चाहिए कि मैंने जाके ठहरना कहाँ है, मेरी रिहाइश कहाँ होगी, मेरा खाना कहाँ से पाकिस्तानी हलाल फूड मिलेगा, और जो आपकी डॉक्यूमेंटेशन है उसका प्रिपरेशन कौन करेगा। ये सारी सर्विसेज अली रजा और मैं मोहम्मद अमीन भट्टी हम वर्कआउट करके आपको प्रोवाइड करेंगे। हम आपको सहूलत देंगे ताकि आप यहाँ आके आसानी से एडजस्ट हो जाए। तो ये हमारे ब्लॉग की आज की मेन थीम थी। थैंक यू। तैमूर सिद्दीक कह रहे हैं कि आपने मेरे सलाम का जवाब नहीं दिया। मैं आपको मुल्तान से बहुत ज्यादा मोहब्बत करता हूं। लव यू तैमूर, लव यू तैमूर। अल्लाह ताला आप पे और आपकी फैमिली पे सलामती रखे। अच्छा, आपने अमन कैसा पाया कि लोगों का जो कॉन्सेप्ट था युगांडा रवांडा की, चलें बात करें, क्या पीस यार क्या मैं झूठ तो नहीं बोलता लोगों से कि ये एक पीसफुल कंट्री है? यार मैं आपको, हम लेट्स सी, अली ने बड़ी खूबसूरत बात की। अगेन वो ना मतलब इस कंटेंट को बड़ा खूबसूरती की तरफ लेके जा रहा है। रवांडा हम लोग थे एक वीक पूरा, रात के 1 बजे मैं और मेरे एसोसिएट वकार अहमद मली साहब, हम लोग डाउनटाउन में फिर रहे हैं, खा पी रहे हैं, लोगों के साथ बातें कर रहे हैं, गपशप कर रहे हैं। ट्रस्ट यू मी, नो बॉडी लुकिंग इनटू अस के हु वी आर। इवन लोग सड़कों पे खड़ा करके हमारे साथ सेल्फियां ली, गर्ल्स ने, बॉयज ने, ठीक है। और इसी तरह से चूंकि मैं पिछले 3 दिन से यहाँ पे कंपाला में अली के पास हूँ, हम लोग हर तरफ गए। लोग अपने कामों में बिजी हैं, लोग अपने बिजनेस में बिजी हैं। नो बॉडी बॉदर्स अंटिल यू बॉदर देम। देखें, एक तरीका है जिंदा रहने का, लिव एंड लेट डाई। जब आप अपने, और दूसरा कहते हैं माइंड योर ओन बिजनेस। आप अपने काम से अपने घर जाएं। आप शाम को फैमिली को लेके यहाँ बेहतरीन सोमालीज का रेस्टोरेंट है केयर फोर में, जावा, वहां जाएं, हलाल फूड एंजॉय करें। आप पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स हैं वहां जाएं, डोंट गो टू द एरियाज। देखिए, लाहौर के अंदर भी बरकी रोड जो है, या बॉर्डर एरियाज हैं, या जो शहर से बाहर शाहदरा वाले इलाके हैं, क्या वो सेफ है? कराची में भी बेशुमार, क्या आप शेरशाह में सेफ है रात के वक्त? हरगिज नहीं। वो जगह होती हैं हर जगह। देखें, अब आपने घर का अगर आपने हिफाजत करनी है तो ताला मजबूत रखें। मैं तो यही कहूंगा, रवांडा एंड युगांडा वन ऑफ द पीसफुल सेक्टर अराउंड अफ्रीकन ग्लोब। जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं ओनली वन वर्ड। मैं अली की अल्हम्दुलिल्लाह रात को 1-1 बजे बोडास पे घूमते हैं, लाइफ एंजॉय करते हैं। अब आप ये कहेंगे मैं रात 1 बजे जंगल से चला जाऊँ तो उठूं, ऐसा नहीं होता। देखिए, लोग हर जगह हरामी भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं। कल रात को मैं और मेरे अलाइज हम एक जगह होटल में मीटिंग में थे, तो रात के 11, 11:30 और अली कीप फॉलोइंग मी एंड कॉलिंग मी कि आप ना जल्दी से निकल जाए, मैं बोडा लेके चले जाएं, क्योंकि टाइम जो 1 बज रहा है रात के 12:30, प्लीज ये ठीक नहीं है सेफ्टी के हवाले से। लेकिन ट्रस्ट यू मी, हम लोगों ने बोडा लिया। ही वाज सच अ नाइस बॉय। वो हमें हमारे जहाँ पे हमारी रहाइश थी वहां तक उसने छोड़ा, हमने वहां से मिल्क लिया, हमने वहां से पानी की बॉटल्स ली। शेयर कर दें तैमूर इस लाइव को, ताकि मुल्तान में लोगों को सही प्रॉपर गाइडलाइन मिले एजेंटों के बारे से, एजेंटों से कैसे बचना है और बिजनेस की अपॉर्चुनिटी। आपका कुछ नहीं जाएगा, ये जो लोग बैठे हुए हैं इनका कुछ नहीं जाएगा। आप अपने फेसबुक पे अगर इसको शेयर कर देंगे। पाकिस्तान में वीजा आपको चाहिए सर? 95% पाकिस्तान में लोग बाहर जाने के लिए तड़प रहे हैं और वो एजेंटों के हत्थे चढ़ते हैं। मेरी जिंदगी का एक मकसद है कि मैं अपनी आवाम को एजेंटों से बचा लूं। वेरी नाइस। देखें, ये कितनी खूबसूरत बात है कि हम, आप लोग हमारे बहन भाई हैं। हम लोग, मैं ऑलरेडी बड़ा फेमस हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी दुनिया में लोग मुझे जानते हैं। मैं वन ऑफ द सादा व्लॉगर हूँ और मैं अपने चक झुमरा की शान हूँ, आन हूँ। तो मैं एक रियल इंसान है। मैं एक रियल अली जो है ना, ये फेक नहीं है। अली स्क्रिप्ट नहीं लिखता। हालांकि आज ही शाम को व्लॉग बना रहे थे, आई वॉज इन हिज ऑफिस। अच्छा बिजनेस है डाउनटाउन में, माशाल्लाह स्कोप है। अली का जो है बहुत
अच्छा बिजनेस है मोबाइल सेक्टर के अंदर, और भी काम है। तो मैं कह रहा था कि अली तुम लिख लिया करो। उसने कहा भाईजान नहीं, मैं नहीं, मेरे अंदर नहीं, वो बनावट नहीं है, मैं जो कुछ अंदर से हूँ वो बाहर से हूँ। ये बोलता है फिलबदी बोलता है, और वो लोग, आप लोग उससे मोहब्बत करते हैं, वी लव यू, कि आप अली से मोहब्बत करते हैं, आप इसके कंटेंट को सराहते हैं। सर मैं वो अमंग ऑफ द फर्स्ट मेरे ख्याल 100 200 500 पाकिस्तानी होगा जिसको हिंदुस्तान में मोहब्बत मिलती है। जी, इंडिया के लोग और सर बांग्लादेश मुझे से अफ्तारियां आती हैं हिंदुस्तान से, मिठाइयाँ आती हैं, हैं, हल्दीराम उसके से, दिल्ली से मिठाई आती है, लाहौर से देसी घी के पतीसे लोग लेके आते हैं उठा के भाई के लिए कि यार ये प्यारा इंसान है। डोंट वेस्ट योर टाइम ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, डोंट वेस्ट योर इमोशन, डोंट ब्लैकमेल। मैं मंगल को या बुध को आ रहा हूँ पाकिस्तान, अली से कहूंगा मेरा नंबर चढ़ा दें। नहीं मैं नंबर चढ़ा के तो कॉल ही नहीं है, आप मुझे इनबॉक्स कीजिए, इनबॉक्स कीजिए, हम आपको इंशाल्लाह मैं समझूंगा कि मैं नंबर शेयर किया करूंगा, प्रॉपर गाइडलाइन आपको बिजनेस की जितनी चाहिए होगी। 3 मिनट हर बंदे को फ्री ऑफ कॉस्ट होंगे, आप जितनी मर्जी गाइडलाइन लें। ये मेरा स्टिक कोड है 3.1 भी नहीं होना चाहिए। जी ठीक है, ठीक है। जैसे कि अली ने कहा है, हम लोगों की जरूर मदद करेंगे, आपके सवालों के जवाब देंगे, आपको सही जो रोड पाथ है वो बताएंगे। आप हमारे बहन भाई हैं, हमारी जान है, हम आपको बचाना चाहते हैं, हम आपको इनसे माफिया से बचा, आपका पैसा नहीं जाया होने देंगे इंशाल्लाह। और अगर कोई सीरियस इन्वेस्टर्स हैं, मैं उनसे कहूंगा कि डेफिनेटली कांटेक्ट टू मी। आपके लिए हमारे पास बेशुमार अपॉर्चुनिटीज हैं इन हम युगांडा, गाइड करते हैं। सवाल है आपने गाइड करना है, आप हम गाइड करते हैं एंड इन रवांडा, और उसका हम अजर अल्लाह ताला से लेते हैं। उसकी अल्लाह वजह ये है कि जो लोग अपनी माएँ बहनें बेटियां दिखा के व्लॉगिंग में बड़े शोखे बन जाते हैं, तो मैंने प्लेटफॉर्म से ये प्रूफ किया है कि सादगी में भी अल्लाह ताला इज्जत देता है। आपकी ऑनेस्टी, आपकी रॉयलिटी, आपकी कौमियत से मोहब्बत में भी अल्लाह ताला आपको ऐसी बरकत देता है। देख लें, प्रूफ है। बताएं वो कौन सा मुल्क है जहाँ पे मेरा इस टाइम फैन नहीं बैठा हुआ? क्या किया ना, कोई मैंने ब्रांड के कपड़े पहने, ना मैंने ना कभी कोई मैंने जुत्ती कदी नंगे पैर भी वीडियो बन जाती है। ये आप लोगों की मोहब्बत है, आप लोग हमारी फैमिली बने उसकी वजह कि आप लोगों को नजर है कि एवरीथिंग इज रियल। यहाँ पे कोई फ्रॉड नहीं है, यहाँ पे कोई धोखा नहीं है। ये बंदा जो बात हमेशा करता है लोगों के भले की करता है, और ये हमेशा सारी जिंदगी मेरे प्लेटफॉर्म से यही चलेगा। ये बड़ी खूबसूरत बात है। बेसिकली माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, पाकिस्तानियों और हमारे बहन भाइयों, आप हमारे बच्चे हैं, आप हमारी जान जी। है। मैं एक बड़ा छोटा सा किस्सा सुना के बंद करूंगा जी। एक बंदा जिसको मैंने अंदर करवाया सर, वो 3 करोड़ 60 लाख रुपया पाकिस्तानियों को लड़का के 15 बंदे साथ लेके आया यूरोप के नाम पे। मैंने उसको अंदर कराया, मैंने यूट्यूब पे उसका भी ब्लॉग है, फिर मैंने उसको अंदर करवाया सर, और वो अभी तक जेल में, अभी तक जेल में 2 साल में। मैं किसी बंदे की जंटी अपनी कौम पे नहीं बर्दाश्त करूंगा, और जो बंदा पैसा देगा मैं अब उसके भी खिलाफ हो जाऊंगा। यार आप पागल हो, आप हमारे से रब्ता करो, हम बताएं यार पैसा नहीं किसी जंट को देना। आप करना क्या है, करना क्या है? क्योंकि हम 3 मिनट आपको फ्री देंगे जिंदगी में। 3 मिनट में आप यार 1000 बातें पूछ सकते हैं, हम बताएंगे आपको। यार जॉब कोई नहीं है, हमने कोई पैसे मांगे आप लोगों से? सबसे बड़ी आप इंसान की रॉयल्टी है कि आपसे ये नहीं कहा कि यार आप हमें $10 दें, सब कुछ फ्री होगा आपको। 3 मिनट कॉल्स के दिए, किसी भी दुनिया में गाइडलाइन चाहिए आपको मिलेंगे। पूरे अफ्रीका के किसी मुल्क के अंदर आप आना चाहते हैं, तंजानिया, दारुसलाम में आपको सेटल करवाएंगे। आप आना चाहते हैं केनिया, नैरोबी में आपका कोई इंटरेस्ट है, हम आपको वहां गाइडलाइन देंगे। आप आना चाहते हैं युगांडा, ये हमारा घर है, ये हब है बिजनेस का, ये प्लेस ऑफ पीस, हब फॉर बिजनेस। कंपाला इज हब ऑफ बिजनेस, कैपिटल ऑफ द बिजनेस। रवांडा में चाहते हैं, पर्ल ऑफ अफ्रीका, ये स्विट्जरलैंड से ज्यादा खूबसूरत है। जी। ये भी गारंटी है आपको। और यहाँ पे अगर आप 2-2.5 लाख भी कमाने लगे तो आप अपनी फैमिली सेटल करके खूबसूरत जिंदगी भी गुजार सकते हैं, बहुत अच्छी जिंदगी गुजार सकते हैं। अगली बात करें। और सबसे खूबसूरत जो बात आखिर में आपसे करना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो कम्युनिकेशन का जरिया है वो इंग्लिश लैंग्वेज है। हाँ, दैट्स द मोस्ट। मैं युगांडा की जो नेशनल लैंग्वेज है वो अंग्रेजी है। दोनों मुल्क पर हमारी कमजोर है, लेकिन 2-4-6 लफ्ज तो आप बोलेंगे ना, कर ही लेते हैं ना। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे जो बोडा वाला है, बोडा हम कहते हैं, यहाँ पे जो ट्रांसपोर्ट इजीली अवेलेबल है, विच इज बोडा मोटरसाइकिल, वो भी अंग्रेजी जानता है। यहाँ पे जो छाबड़ी लगा के बैठी हुई औरत है, जो जूस कॉर्नर वाला है, वो बेहतरीन अंग्रेजी बोलेगा। युगांडा इज वन ऑफ द बेस्ट इंग्लिश स्पीकर कंट्री इन अफ्रीका। और इसी तरह से हम बात करते हैं रवांडा की। रवांडा जो है, दैट इज वन ऑफ द नीट एंड क्लीन कंट्री, इट्स लाइक अ पेरिस, स्विट्जरलैंड। मैं दुनिया के 41 मुल्कों में गया हूँ, 41 कंट्रीज बिन ट्रेवल्ड। आप यकीन कीजिए, मैंने जैसी सफाई सुथराई, डिसिप्लिन, ट्रैफिक, हारन बजाना वहां पे जो मैं, कोई आदमी हारन नहीं देता,
اور جب آپ لوگ پیدل شیئر پیڈسٹرین کر دیں سر میرے اس پوسٹ کو اپنے مین پیج پہ, ملینز آف لوگوں کا فائدہ ہوگا, لوگ ایجنٹوں سے بچیں گے. مجھے فیمس ہونے کا کوئی شوق نہیں, میں آلریڈی فیمس پرسنالٹی ہوں. میں اپنے گاؤں کی شان ہوں جس کا نام ہے چک جمرہ. دیٹس اٹ. اچھا, وہاں پہ جب آپ لوگ پیدل سڑک کراس کرتے ہیں تو ٹریفک رک جاتی ہے. دے آر سپوز ٹو اسٹاپ انٹل انلیس یو کراس دا روڈ. تو یہ وہ ساری جانکاری ہے, یہ وہ ساری انفارمیشنز ہے جو ہم نے آپ لوگوں تک پہنچائی ہے. آپ کی دعاؤں کے بہت طلبگار ہیں. میری فیملی کے لیے, علی رضا کی فیملی, ان کے بچوں کے لیے آپ لوگوں سے دعاؤں کی ہم طلبگار ہیں. ہمارا یہ جو فورم ہے اس کو کہتے ہیں انفارمیشن ہاؤ ٹو سیٹل یور بزنس. ہم نے ایجنٹوں کا مکوٹ ٹھپنا ہے. اصل مقصد یہ میرے دل کی جو کوڈ ہے نا وہ یہ ہے کہ جو افریقہ کے نام پہ جنٹی ہوتی ہے نا, اس سے ہم نے لوگوں, میں نے کبھی بھی دنیا میں کبھی نہیں کہا میری ویڈیو کو شیئر کرو. میں پہلی دفعہ 6-7 دفعہ ریپیٹ کر گیا ہوں. اس کی وجہ کہ مجھے 5 سے 6 گھروں کو میں نے اجڑتے بچا لیا. 15 لاکھ روپیہ کوئی کسی کو دے رہا تھا تو ماں کی کال آئی. میر کو کیا نام ہے اس علاقے کا جو بھی میں نے کیا, رحیم یار خان سے ایک والدہ کی مجھے کال ہے. اس نے کہا بیٹا میں تیرے پاؤں, میں کہا نا ماں جی اب کیا بات کر رہی ہوں. انہوں نے یہ لفظ بولا, ان کا بیٹا ہم تو 15 لاکھ روپے پرسوں دینے لگے, تیری باتیں سنی یوگنڈا کے نام پہ تو ہمارے گھر پہ تو خوشیاں کی, تو فراڈ ہونے لگا تھا ہمارے ساتھ. اور کیا, میں کہا ماں جی دعا. میں اس دن سمجھا کہ میں اپنی زندگی کی کمائی جیت گیا. سندھ حیدرآباد سے مجھے کال آئی, ایک بہن تھی کہ پتہ نہیں وہاں, انہوں نے کہا بیٹا آپ شہزادہ انسان ہو. تو اس لیے کہتے ہیں اس کو شیئر کر دیں اور انشاءاللہ ہم آپ کے لیے حاضر ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اسد اس لیے نہیں دکھ رہا کہ ان رات دا ٹائم ہے ان کی. اسد نو میں کی کرا, مجھے بتا دیں. اودی بڈھی ہے کہ رن مرید آدمی ہے, او اللہ دا واسطہ چیوے تو بس بڈھی انج کولا کر دی ہے گندی, میں تھانو مار دینا. وہ اصل میں بتا ضرور نہیں نکلتا رات کو یار. وہ اسد کا انٹروڈکشن میں آپ کو بھی دوں. اسد کون ہے؟ اسد اس قبیلے گھرانے سے تعلق رکھتا ہے جو فرسٹ فیملی اسلام لے کے افریقہ میں آئی, جنہوں نے پہلا اسلام قبول کیا. ان کے گھر میں آج بھی ٹی وی نہیں ہے, اسد کے پاس موبائل نہیں ہے, وہ الاؤ ہی نہیں ہے. ان کی زندگی گزارنے کا طریقہ وہی ہے جیسے پرانے دور کے لوگ, جیسے ہمارے صحابہ اکرام تھے. میں ملا نہیں رہا, غلطی کوتاہی کی معافی لفظوں میں, ان کی طرز پہ گزارنے کا. میں کبھی اسد کے گاؤں گیا, میں آپ لوگوں کو ضرور اس کا وزٹ کروں گا. اس لائک اے ہیون, جنت ہے دنیا میں, مساکا کے قریب ہے کہ وہ اتنی خوبصورت ہے. وہاں پہ اسلام آیا تھا افریقہ میں تھرو ممباسا, جو آئے تھے جن کے 200-250 سال پر, اس گھرانے سے تعلق ہے. صحابہ کرام آئے تھے نبی محترم کے زمانے میں. جو لوگ عرب آئے, پھر عرب سے وہ لوگ دارالسلام آئے. دارالسلام اس کا نام کیوں ہے سر؟ موسٹلی اس لیے ہے کہ وہاں پہ ان پہ حملے ہوئے تو کمپالا ایک ایسی جگہ ملی جہاں پہ ان کی بچت ہوگی. پھر انہوں نے چھوٹا سا گاؤں, یعنی کہ جیسے آپ کہہ لیں کہ 30-35 ہزار آبادی والا میرا چک جمرہ ہے, ویسا علاقہ انہوں نے کیپچر کر لیا. پھر ان لوگوں نے وہاں پہ اسلام کی ماشاءاللہ اتنی مسجد ہے. ان کا لیونگ سٹائل میں آپ لوگوں کو دکھاؤں گا انشاءاللہ. بٹ صاحب جب آپ نیکسٹ ٹائم آئیں گے پھر اتنے چلیے انشاءاللہ. آ گیا تقریباً 70 کلومیٹر. جی انشاءاللہ. لو فرام انڈیا. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, لو یو ٹو. میں آپ کو ایک چیز, میں اتنا پراؤڈی پاکستانی ہوں کہ جس کو ہندوستان سے محبت ملی. میرا 2 لاکھ فالوور ہندوستان کا. آئی لو یو گائز یار. دلی پتہ نہیں زندگی میں جانا ہو نہ ہو, میں جاتا رہا ہوں. میں دلی یونیورسٹی میں I'm used to go to during my service in one of the Pakistan University, LUMS, which is the biggest administration and management school is over there. طارق بھائی آ گئے ہمارے بڑے ہیں چک جمرہ سے ماشاءاللہ. جی طارق بھائی السلام علیکم, آپ بہت خوش رہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ بہت صحت سلامتی ہو, اللہ کی سلامتی ہو کی فیملی پہ. تو میں دلی گیا ہوں, علی نہیں گیا. علی نے مجھے کہا بھائی جان نیکسٹ ٹائم آنا تو ہم نے دلی جانا ہے. دلی میں میرا دل رہتا ہے, مجھے بہت محبتیں ملی ہیں. اور یہ جو باقی سیاست ہے یہ گورنمنٹ. سر آپ اس پاکستان کے خطے میں 100-200 بندہ نکال لیں جس کو ہندوستان سے محبت ملی, میں ان میں ہوں سر. ہم بھی. مجھے سر یہ دیکھیں کہ آج تک کس پاکستانی کو افطاری دوسرے ملک میں ملی جا کے, اور میرے ہوٹل بک ہوئے. انہوں نے کہا علی صاحب آپ کی افطاری اب چوز کیجئے ہوٹل کمپالا میں. میں کہا یار شاید جوک ہو, اور میری افطاریوں کا ہندوستان سے آپ کی افطاری ہے. میرے کپڑے سوٹ آئے, میں نے ابھی تک نہیں چھیڑا. میں کہا یار ہندوستان سے, دلی سے گفٹ آیا ہے. دیکھیں میں اس بات کو جو ہے نا, ہم اس کو بلاگ کو ختم کرنے لگے ہیں. بڑی خوبصورت محبت کی بات ہے. تو وہ ایک محمد رفیع صاحب کا بڑا پرانا سانگ, میرے ابا جی مرحوم, کہ تو ہندو بنے گا نہ مسلمان بنے گا, انسان کی اولاد ہے انسان بنے گا. یار اگر انسانیت نہیں نا تو ہم نہ اچھے مسلمان ہیں نہ اچھے ہندو ہیں. اس بات کو پلے باندھ لیں. اگر آپ کے اندر انسانیت ہے, اینڈ واٹ از ہیومینٹی. ہیومینٹی از یہ جو ہم کام کر رہے ہیں, کسی کا نقصان نہ ہونے دینا, کسی کو ہرٹ نہ کرنا, کسی کو لوٹنا نہ, کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا. یہ ہے انسانیت کا میننگز. آج ہم نے 3 منٹ آپ لوگوں کو فری دے دیے کہ آپ جب مرضی رابطہ کریں, آپ کی کالز پک کی جائیں گی.
لیکن اس کے لیے نمبر دینے سے پہلے آپ کو وہ ضرور دیا جائے گا کہ آپ نے وہ کرنا ہے میسنجر پہ وائس میسج Inbox. اپنا، ہاں ان باکس. اللہ حافظ. اپنا بہت خیال رکھیے گا.